बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, डीआईटी के साबिक़ा पेपर्स के सिलसिले में इस वक्त ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट नंबर 2 अपलोड कर लेते हैं। इसका पार्ट फर्स्ट ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ। एक बात की वजाहत करना चाहता हूँ कि जैसे कि मैंने वीडियो नंबर 1 में आपको बताया था कि इसके पार्ट बी में 8 क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन मैंने अभी चेक किया कि ऑपरेटिंग सिस्टम के पेपर में 10 क्वेश्चंस है टोटल। पार्ट बी में 10 क्वेश्चंस है, उसमें से 6 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और बाकी जो कंप्यूटर नेटवर्क का पेपर था, ऑपरेटिंग ऑफिस का पेपर था, आईसीटी का था, उसमें 8 क्वेश्चन थे जिसमें से 6 करने थे। ऑपरेटिंग सिस्टम में 10 क्वेश्चन दिए गए हैं पार्ट बी में और उसमें से 6 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो पार्ट 1 में 4 क्वेश्चन मैं सॉल्व कर चुका हूं, बाकी 6 क्वेश्चन जो भी है वो इसी में सॉल्व कर लेते हैं। तो चलते हैं एमएस सॉल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, हॉटस्पॉट। हॉटस्पॉट जो आप तमाम दोस्त मोबाइल में इस्तेमाल करते हैं, कहते हैं कि हॉटस्पॉट को डिफाइन करें और इसकी बेनिफिट्स फवाइद बयान करें। तो इसके फवाइद भी बहुत ज्यादा हैं। तो देखिए, हॉटस्पॉट क्या है। हॉटस्पॉट इज अ लोकेशन और एरिया वेयर वायरलेस नेटवर्क प्रोवाइड्स इंटरनेट एक्सेस टू डिवाइसेस। वायरलेस नेटवर्क बगैर केबल के आपको इंटरनेट की फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। क्या ये हॉटस्पॉट के जरिए पॉसिबल है और ये वाईफाई को इस्तेमाल करता है। टिपिकली यूजिंग वाईफाई टेक्नोलॉजी, हॉटस्पॉट्स कैन बी सेट अप इन वेरियस प्लेसेस इंक्लूडिंग कैफेज में होते हैं, एयरपोर्ट्स में हैं, होटल्स में, मोबाइल डिवाइसेस लाइक स्मार्ट फोन्स। इनके फायदे क्या हैं, बेनिफिट्स ऑफ हॉटस्पॉट्स। इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी रसाई को कहते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, दे इनेबल यूजर टू एक्सेस द इंटरनेट कन्वीनियंटली, आसानी से, स्पेशली इन एरिया, खसूसन वहां पर जहां पर केबल कनेक्शन मौजूद न हो। तो हॉटस्पॉट के जरिए हम बहुत सारे डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं। और सेकंड नंबर, मोबिलिटी। मोबिलिटी मीन अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो साथ साथ इसकी कनेक्शन भी आपको अवेलेबल होगी। तो जिस तरह मोबाइल को हम यूज करते हैं और ट्रेवल जा भी रहे हैं और उसकी हॉटस्पॉट के जरिए हमने बहुत सारे डिवाइस को कनेक्ट किए होते हैं। कास्ट इफेक्टिव, इससे हमारे पास क्या होता है, खर्चा कम पड़ जाता है। यूजिंग हॉटस्पॉट कैन बी मोर कास्ट इफेक्टिव देन सेलुलर डेटा। सपोज हम 3 दोस्त हैं तो हम एक हॉटस्पॉट ऑन कर लेते हैं, तीनों उससे हम कनेक्ट हो सकते हैं, बजाय इसके कि हर बंदा अपना अपना डेटा इस्तेमाल करे। तो इस तरह खर्चा कम हो जाता है। 4 नंबर पर लिखा है कि मल्टीपल डिवाइसेस। ये तो हो गया कि इसके जरिए हम मल्टीपल, एक से ज्यादा डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं। और 5 नंबर, सिक्योरिटी। मैनी हॉटस्पॉट ऑफर इंक्रिप्शन एंड सिक्योरिटी फीचर टू प्रोटेक्ट डेटा ड्यूरिंग ट्रांसमिशन, इसमें यह फैसिलिटी भी है। और आगे देखिए 6 नंबर, फ्लेक्सिबिलिटी। हॉटस्पॉट कैन बी सेट अप एंड यूज व्हेनेवर नीडेड। फ्लेक्सिबिलिटी मतलब जब आपको जरूरत हो तो उसको ऑन करे, जरूरत नहीं तो उसको ऑफ रखे। इसी तरह गेस्ट एक्सेस। सपोज आप एक ऑर्गेनाइजेशन में जाए, वहां पर नेटवर्किंग हुआ है और एक्सेस गेस्ट एक इस तरह उठाना है, तो आप उसको हॉटस्पॉट के जरिए उसको इंटरनेट में, नेटवर्क या इंटरनेट में एक्सेस दे सकते हैं। 8 नंबर, रिड्यूस कंजेशन। हॉटस्पॉट कैन हेल्प अपलोड सेलुलर नेटवर्क ट्रैफिक, रिड्यूसिंग कंजेशन एंड इंप्रूविंग ओवरऑल नेटवर्क परफॉर्मेंस। आगे क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 6, डिफाइन क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम। एक होता है सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम और दूसरा क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम। सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम अमूमन नहीं बल्कि अक्सर सर्वर पर इंस्टॉल होते हैं और जो हम इस्तेमाल करते हैं, इंडिविजुअल हम इस्तेमाल करते हैं, तो वो क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं।
ٹھیک ہے، اور اسی کے ذریعے ہم سرور کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، اور سرور کا آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ یہ فیسلٹی ہمیں پرووائڈ کرتی ہے کہ ہمارے کلائنٹس اس سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں۔ کلائنٹ آپریٹنگ سسٹم آلسو نون ایز اے ڈیسک آپریٹنگ سسٹم، ڈیسک ٹاپ آپریٹنگ سسٹم بھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ ایک سافٹ ویئر ہے ڈیزائن فار انڈیویجول یوزر کمپیوٹرز، دیکھیں، اور کلائنٹ ڈیوائس۔ It serves as an intermediary between user and hardware. یوزر کے یہ جو کمپیوٹر کے ساتھ ہم رابطہ رکھتے ہیں، یہ فیسلٹی ہمیں کون دیتا ہے؟ آپریٹنگ سسٹم۔ یہ کلائنٹ آپریٹنگ سسٹم، اٹ از این انٹرفیس بٹوین یوزر اینڈ ہارڈ ویئر، اور یہ فرینڈ لائک گرافیکل انٹرفیس، managing resources and supporting application. Example including Microsoft Windows, Mac operating system, Linux وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ آگے دیکھیے کوشچن نمبر 7 لکھا ہوا ہے کہ کوشچن نمبر 7 ہے رائٹ نوٹ آن کوآرڈینیشن بٹوین یوزر اینڈ سافٹ ویئر۔ کوآرڈینیشن، رابطہ، ہم جو کسی بھی سافٹ ویئر کو آن کرتے ہیں یعنی اس سے رابطہ کرتے ہیں، اس سے کوآرڈینیٹ کرتے ہیں کہ اس پر نوٹ لکھے، تو یہ تو انتہائی ضروری ہے، اور یہ فیسلٹی ہمیں کون دیتا ہے؟ آپریٹنگ سسٹم یہ فیسلٹی ہمیں پرووائڈ کرتا ہے۔ کوآرڈینیشن بٹوین یوزر اینڈ سافٹ ویئر از اے فنکشن آف آپریٹنگ سسٹم۔ دس از دا فنکشن آف آپریٹنگ سسٹم۔ آپریٹنگ سسٹم ہیلپ ان کوآرڈینیٹ اینڈ assign interpreters, compilers, assemblers, and other software to be to the various user of the computer system. Question number 8 دیکھیں، PCB پاکستان کرکٹ بورڈ نہیں بلکہ پروسیس کنٹرول بلاک، PCB، ٹھیک ہے، یہ آپریٹنگ سسٹم میں ایک فیسلٹی ہے۔ A process control block in operating system, PCB. It is a data structure used by an operating system to manage and control the execution of process. جو پروسیس چلتے ہیں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اس کو مینیج کرنے کے لیے یہ پروسیس کنٹرول بلاک، یہ ایک ڈیٹا اسٹرکچر ہے اور یہ آپریٹنگ سسٹم استعمال کرتا ہے۔ It contains all the necessary information about a process انکلوڈنگ دا پروسیس اسٹیٹ یعنی ریڈی اسٹیٹ میں ہے، ویٹنگ اسٹیٹ میں ہے، پروگرام کاؤنٹر، میموری لوکیشن، اوپن فائل اینڈ سی پی یو شیڈیولنگ انفارمیشن۔ دا پی سی بی از کریٹڈ بائی آپریٹنگ سسٹم وین اے پروسیس از کریٹڈ اینڈ از یوز ٹو مینیج اینڈ کنٹرول دا ایگزیکیوشن آف دیٹ پروسیس۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 9۔ کوشچن نمبر 9 لکھا ڈیفائن امپورٹینس آف فائل شیئرنگ۔ فائل جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ ان نیٹورک کے ذریعے شیئر کرتے ہیں اور یہ فیسلٹی آپریٹنگ سسٹم پرووائڈ کرتے ہیں، سرور آپریٹنگ سسٹم ہو چاہے کلائنٹ ہو، تو کہتے ہیں اس کی امپورٹینس۔ تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ اس سے بہت ٹائم کا بھی بچت ہو جاتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ کے وہ موومنٹ، کمیونیکیشن جو ان سب کی بچت ہو جاتی ہے جب ہم فائل ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں۔ تو دیکھیں، file sharing plays a vital role in facilitating collaboration and communication among individuals and organizations. It allows people to share files quickly and easily across different locations, reducing the need for physical meeting. Physically جانا ضروری کہ نہیں، and enabling remote work. File sharing also help individuals and organizations save time بچت ہو جاتا ہے اور منی بھی بچت ہوتی ہے۔ لاسٹ کوشچن دیکھیں، رائٹ نوٹ ونڈو 10 کے جو سروسز ہے، جو خدمات پرووائڈ کرتے ہیں، کہتے ہیں اس پر نوٹ لکھے۔ Window 10 services are background process that run silently. Window 10 کے جو سروسز ہے وہ بیک گراؤنڈ میں چلتے ہیں سائلنٹلی، یوزر کو اس کا پتہ نہیں چلتا، اور آپریٹنگ سسٹم جو ہے ونڈو آپریٹنگ سسٹم وہ اپنا کام کرتا ہے۔ وہ کون سے کام کرتے ہیں؟ نمبر 1 دیکھیں، فنکشنلٹی۔ These services handle essential functions like networking, printing, security. اب دیکھیں ہم اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، ہم نے پرنٹنگ بھیج دی پرنٹر پر، پرنٹنگ ہو رہی ہے، ہمیں پتہ ہے بیک گراؤنڈ میں یہ کیا ہے،
ونڈو 10 کی سروسز ہے کسٹمائزیشن. اس طرح ہم کسٹمائزیشن بھی کر سکتے ہیں. جن چیزوں کی ضرورت ہو ان کو آن رکھتے ہیں, جن کو نہیں. یوزر کین کنٹرول وچ سروسز آر ایکٹیو اور ٹیلرنگ ایٹ دا سسٹم ٹو دیئر اسپیسیفک نیڈس. This customization can optimize performance and security. Core services. Key services such as Windows Update. Keep your system secure by delivering critical update and patches. Others like Windows Defender protect against malware. Malwares وہ ڈیٹا جو آپ کے کمپیوٹر کے لیے کیا ہوتے ہیں, نقصان دہ ہوتے ہیں, اس کو منع کرتا ہے. ریسورس مینجمنٹ. سم سروسز کین کنزیوم سسٹم ریسورسز افیکٹنگ پرپز مانیٹرنگ اینڈ مینیجنگ سروسز بائی دا ٹاسک مینیجر اینڈ کین ہیلپ مینٹین آر ریسپانسیو سسٹم. ٹربل شوٹنگ. سروسز کین سم ٹائمز be the source of system issues. Understanding their functions and status can assist in diagnosing and resolving problem. اس طرح سیکیورٹی پرووائڈ کرتا ہے. اینڈ 7 نمبر پر بیک گراؤنڈ ٹاسک چلتے ہیں. تو اتنے ہی اس کے فیچر تھے, سروسز تھے دوستوں. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی پارٹ سی شروع کریں گے. پارٹ سی, اور اس پارٹ سی کے 4 کوشچنز ہوتے ہیں ٹوٹل. ان کو 2 پارٹس میں کوشش کریں گے. ایک ہی پارٹ میں اگر اپلوڈ ہو سکے تو بہتر ہوگا, نہیں تو 2 ویڈیوز اس پر بناؤں گا. آج کی ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں. تھینک یو فار واچنگ.